बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक और दिलचस्प वाक़या लेकर हाजिर हुए हैं। इसी तरह की मालूमाती वीडियोस और वाक़यात को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए। ये बात तो हम सभी जानते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत पानी पर, हवा पर, जानवरों पर, जिन्नात पर और इंसानों पर भी थी। इन सब की बोलियां भी आप अलैहिस्सलाम खूब समझते थे। आप अलैहिस्सलाम परिंद सबसे बात किया करते थे। एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम दरिया के किनारे पर बैठे हुए अल्लाह की कुदरत का नज़ारा फरमा रहे थे कि देखा, एक चूंटी आती है जिसके मुंह में एक दाना, एक रिस्क था। वो इस दाने को लेकर दरिया के किनारे जा रही थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ये सब देख रहे थे कि चूंटी चलते चलते अपनी रफ्तार से आहिस्ता आहिस्ता दरिया के किनारे पर जा पहुंची। आप अलैहिस्सलाम ने देखा, जब ये चूंटी दरिया के पास पहुंची, इसमें से एक मेंढक बाहर आया और अपना मुंह खोला। चूंटी उसके मुंह के अंदर चली गई और मेंढक वापस दरिया में चला गया। ये सब मंजर अल्लाह के नबी देख रहे थे। कुछ देर के बाद मेंढक वापस आया। उसने फिर अपना मुंह खोला और चूंटी उसके मुंह से बाहर आ गई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गौर किया तो उन्हें फ़र्क महसूस हुआ। इससे पहले चूंटी जब मेंढक के मुंह में गई थी तो उसके मुंह में दाना था, एक रिस्क था जो अब उसके मुंह में नहीं था। आप अलैहिस्सलाम ने चूंटी को तलब किया और पूछा, ये क्या माजरा है? ये तुम क्या कर रही हो? ये मुंह में दाना लेकर मेंढक के मुंह में क्यों गई? कहाँ गई? तो चूंटी ने जवाब दिया, ए पैगंबर खुदा, इस समंदर की गहराई में जाकर दूर एक पत्थर है जो अंदर से खाली है। उस पत्थर के अंदर एक कीड़ा रहता है। अल्लाह ने उस कीड़े को ऐसे मकाम पर पैदा किया है कि वो वहाँ से नहीं निकल सकता। वही उसकी कुल कायनात है। मुझे मेरे रब ने इस काम पर मुकर्रर किया है कि मैं उसे खाना पहुंचाऊं। कादर मतलब ने इस मेंढक को मामूर किया कि वो रोज़ाना मुझे अपने मुंह में लेकर पानी से होता हुआ उस पत्थर तक ले जाता है। वो मेंढक अपना मुंह उस पत्थर के सुराख पर रख देता है। मैं इस मेंढक के मुंह से निकलकर कीड़े के पास जाती हूँ और जो दाना, जो अनाज मेरे मुंह में होता है उसके पास रख देती हूँ। ये मेंढक मेरा इंतज़ार करता रहता है। मैं वापस इसके मुंह में दाखिल हो जाती हूँ। ये वापस पानी में तैरते हुए मुझे किनारे के पास ले आता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा कि जब तुम उसके लिए खाना लेकर जाती हो तब तुमने कभी उसकी कोई गुफ्तगू सुनी? चूंटी ने कहा, हाँ, जब मैं उसके लिए खाना लेकर जाती हूँ तो हर रोज़ इस कीड़े की गुफ्तगू सुनती हूँ। वो कहता है, ए ज़ात जिसने समंदर की गहराइयों में इस पत्थर के अंदर भी मुझे नहीं भुलाया, अपने मोमिन बंदू पर अपनी रहमत को भी नहीं भूलता। इसके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दिल में एक ख्वाहिश पैदा हुई। ये एक ख्वाहिश थी, ना कि उनके दिल में कोई गरूर और तकब्बुर आया था। उनके दिल में ये ख्वाहिश हुई कि एक दफ़ा मैं भी अल्लाह ताला की मखलूक को खाना खिलाऊं, अल्लाह ताला के दिए हुए रिज़्क से ही खिलाऊं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह से हम कलाम हुए और अर्ज़ की कि ए मेरे माबूद, तू मुझे इजाज़त दे कि मैं तेरी तमाम मखलूक़ात को पूरे साल का खाना खिला सकूं, उनकी दावत करूं। ए मेरे रब, मेरी ये ख्वाहिश पूरी कर। तो अल्लाह तबारक ताला ने उनके पास वही भेजी और फरमाया, ए सुलेमान, तू इस पर हरगिज़ कुदरत नहीं रखता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक मर्तबा फिर दरख्वास्त की, मुझे सिर्फ 7 दिन की ही इजाज़त दे दीजिए कि मैं आपकी मखलूक़ात को खाना खिला सकूं। अल्लाह तबारक व ताला ने एक मर्तबा फिर फरमाया, ए सुलेमान, तू इस पर कुदरत नहीं रखता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तीसरी मर्तबा दरख्वास्त की। फिर फरमाया, है मेरे परवरदिगार, मुझे सिर्फ एक दिन की इजाज़त दे दें ताकि मैं आपकी मखलूक़ात को खाना खिला सकूं। तो अल्लाह तबारक व ताला ने तीसरी मर्तबा फिर फरमाया, ए सुलेमान, तू इस पर कुदरत नहीं रखता। बहरहाल अल्लाह ताला ने उनकी दरख्वास्त कबूल फरमाई और उनको एक दिन की इजाज़त दे दी ताकि वो दुनिया की तमाम मखलूक़ात को खाना खिलाएं। आप अलैहिस्सलाम को इजाज़त मिल गई तो आप अलैहिस्सलाम ने तमाम जिन्नात और इंसानों को हुक्म दिया कि वो इन तमाम चीज़ों को जो ज़मीन पर हलाल हैं
مثلاً گائیں، بیل، بکریاں وغیرہ، اور ان تمام چیزوں کو جو جنس حیوان میں سے ہیں یعنی چرند وغیرہ، ان سب کو جمع کریں۔ جنات اور انسانوں نے بڑی بڑی دیگیں تیار کی گئیں، پھر ان جانوروں کو ذبح کیا گیا اور ان کو پکایا گیا۔ آپ علیہ السلام نے ہواؤں کو حکم دیا کہ کھانوں پر شیریں اور دھیمے انداز میں چلتی رہیں تاکہ کھانا خراب نہ ہو جائے۔ چونکہ ہوا حضرت سلیمان علیہ السلام کی ماتحت تھی تو حکم کی تعمیل کرتی رہی۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے دسترخوان بچھایا۔ اس کی لمبائی اتنی زیادہ تھی کہ اگر انسان اس کے ایک سرے سے چلنا شروع کرتا تو دوسرے سرے پر پہنچنے کے لیے اس کو 1 ماہ کا وقت لگ جاتا، اتنی ہی اس دسترخوان کی چوڑائی بھی تھی۔ جب تمام چیزیں تیار ہو چکیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس وحی بھیجی، اے سلیمان، تو مخلوقات میں سے کس سے دعوت شروع کرے گا؟ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، اے میرے پروردگار، میں دریا کے جانوروں سے شروع کروں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے سمندر کی ایک مچھلی کو حکم دیا کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعوت کھائے، کیونکہ آج ان کے لیے حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف سے دعوت ہے۔ مچھلی نے سر اٹھایا اور کہنے لگی، اے سلیمان، میں نے سنا ہے تو نے ضیافت کا دروازہ کھول دیا ہے اور آج تو میری ضیافت کرے گا۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، ہاں تو نے صحیح سنا ہے، آؤ کھانا شروع کرو۔ وہ مچھلی آگے بڑھی، اس نے دسترخوان کے ایک سرے سے کھانا شروع کیا اور کھانا ایسا کھایا کہ کچھ ہی وقت میں سارے کا سارا کھانا ختم کر دیا۔ اس کے بعد اس نے آواز لگائی، اے سلیمان، مجھے کھانا کھلاؤ اور میرا شکم سیر کرو، میرا پیٹ ابھی تک نہیں بھرا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، تو سارا کھانا کھا گئی، پھر بھی شکم سیر نہ ہوا؟ مچھلی نے کہا، کیا مہمان کے لیے جواب اس طرح ہوتا ہے؟ مچھلی کہنے لگی، اے سلیمان، آپ خوب جان لیجئے، جو کھانا آپ نے کئی روز سے بنایا تھا اتنا کھانا میرا پروردگار مجھے دن میں 3 مرتبہ پہنچاتا ہے، اور آج تک کبھی بھی اس میں کمی نہ ہوئی۔ اسی لیے اسے روکنے کا سبب بھی آپ بنے ہیں، کیونکہ اس بار رزق تو آپ نے اپنے ذمہ لیا تھا اور تو نے میرے کھانے میں کمی کر لی۔ اسی وقت حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سجدے میں گر گئے اور کہنے کہ پاک ہے وہ ذات جو کفالت کرنے والی ہے مخلوق کی روزیوں کے ساتھ، مخلوق جانتی بھی نہیں کہ کہاں سے آتا ہے۔ بے شک ہمارا رازق صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، چنانچہ ہمیں رزق صرف اللہ ہی سے مانگنا چاہیے۔ کبھی اپنے مال و دولت وہ وزارت کے بل بوتے پر ناز نہیں کرنا چاہیے کہ میرے پاس مال ہے، منصب ہے، اسی لیے مجھے رزق کے بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میرا رزق بھی میں خود اپنے لیے پورا کر رہا ہوں۔ بے شک ہر چیز کا مالک و خالق اللہ کی ذات ہے، اسی لیے ہر حال میں اللہ ہی سے مانگتے رہنا چاہیے۔